अस्सलामुअलैकुम, सच न्यूज़ के साथ मैं हूं रजा अब्बा। मैं हूं हुमा दुरानी और इस बुलेटिन में हमारा साथ देंगे मिर्जा एहतशाम। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नफरत फैलाने के केस में रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद करते हुए उन्हें 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल भेज दिया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में जुडिशल मजिस्ट्रेट वकास अहमद राजा ने केस की समाअत की। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत में पेश किया गया। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को FIR पढ़ते हुए बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर निगरान वजीर आला के खिलाफ ये जबान इस्तेमाल की गई। रजीम चेंज के पीछे ये बयानियां लेकर चल रहे हैं। हमने फवाद चौधरी की वॉइस मैच कर ली है, फोटोग्रामेट्री टेस्ट कराना है, अभी रिकवरीज भी करनी है। प्रोसिक्यूटर ने शहबाज गिल केस में हाई कोर्ट का फैसला भी पढ़कर सुनाया। पुलिस की जानब से फवाद चौधरी के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। पुलिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि रात 12 बजे 2 रोज का रिमांड मिला, तब तक एक दिन खत्म हो चुका था। अमली तौर पर हमें 1 दिन का रिमांड मिला है, अब मजीद रिमांड दिया जाए। इलेक्शन कमीशन के वकील ने दलाइल देते हुए कहा कि CD पैमरा से हासिल कर ली, वॉइस मैचिंग भी कर ली। मुलजम ने गुज़िश्ता समात पर अदालत के सामने तकरीर का एतराफ़ भी किया है और तब मेरे दलाइल के दौरान इंशाअल्लाह माशाअल्लाह कह रहे थे। कानून तमाम के लिए बराबर है। समात के दौरान इलेक्शन कमीशन के वकील और फवाद चौधरी के वकील बाबर आवान के माबैन तलख कलामी भी हुई। बाबर आवान ने कहा कि सियासी बयानबाजी ना करें। जवाब में वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि कौन से मैसेज आए, किसकी हदायत थी। बाबर आवान ने कहा कि फवाद चौधरी कलभूषण नहीं, ना ही दहशत गर्द है। इसके मुंह पर पर्दा डाला गया। कलभूषण के चेहरे पर फवाद चौधरी की तरह चादर नहीं डाली गई। केस का मुद्दई एक सरकारी मुलाजिम है। अदालत ने बाबर आवान को हदायत की कि आपका हक है पूरा दिन दलाइल दे, लेकिन इख्तिसार रखें। फवाद चौधरी ने अदालत में कहा कि हम इस वक्त अहद करबला में हैं। कहा जा रहा है यजीदियत की बैत करें। हमने हुसैन की सुन्नत पर अमल करना है। जो गलत है वो गलत है, जो ठीक है वो ठीक है। ये पार्टी के अल्फाज हैं, सिर्फ मेरे अल्फाज नहीं। मैं जो कहता हूँ वो पार्टी का मौक़िफ़ होता है। इमरान खान पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। मेरी गिरफ्तारी गैर कानूनी है। 11 बजे इस्लामाबाद पुलिस पहुंची। मैंने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ 50 करोड़ का अर्जाना दायर किया है। दौरान समात अदालत ने फवाद चौधरी को कोर्ट रूम में हथकड़ी लगाने से रोक दिया। अदालत ने कहा बाहर हथकड़ी लगाते हैं तो इनकी मर्जी है। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नफरत फैलाने का केस, फवाद चौधरी की जमानत बादस गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर। जुडिशल मजिस्ट्रेट राजा वकास ने दरख्वास्त जमानत सुनने से इनकार कर दिया है। खुरम मलिक इस हवाले से मजीद बताएंगे। जी खुरम। जी बिल्कुल ऐसे ही थी कि डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में फवाद चौधरी की तरफ से इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नफरत फैलाने के केस में फवाद चौधरी की जमानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। फवाद चौधरी पर झूठे इल्जाम लगाए गए हैं। दरख्वास्त में मजीद मकसद में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। मुकदमा में गलत नामजद भी किया गया। मुद्दई सिर्फ फवाद चौधरी को हरासा और ब्लैकमेल करना चाहते हैं। दरख्वास्त में इस्तदा की गई फवाद चौधरी की जमानत मंजूर की जाए, जबकि वकील फैसल चौधरी और वकील अली बुखारी ने फवाद चौधरी की इस वजह से दरख्वास्त जमानत को दायर किया और इस वजह से जुडिशल मजिस्ट्रेट राजा वकास ने यह दरख्वास्त जमानत सुनने से इनकार कर दिया, जबकि सेशन कोर्ट से दरख्वास्त जमानत सुनने का इख्तियार रखती है। इस वजह से जज राजा वकास का कहना है कि दरख्वास्त मैं नहीं सुनूंगा बल्कि कोर्ट की इस दरख्वास्त से समाअत करेगी। इस वजह से वकील फवाद चौधरी अली बुखारी ने कहा कि हमें तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया जाए, जिस पर राजा वकास जज ने कहा कि मैं इस पर तहरीरी हुक्मनामा जारी कर देता हूँ। तमाम इस केस की समाअत जो है फवाद चौधरी की जमानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर एडिशनल सेशन जज फैजान हैदर गिलानी इस वजह से समाअत करेंगे। बहुत शुक्रिया खुरम मलिक, आप तफसीलन आगाह कर रहे थे। फवाद चौधरी ने वकील बाबर अवान इलेक्शन कमीशन को तहलील करने के लिए रेफरेंस का इंदिया देते हैं। मीडिया से गुफ्तगू में कहा फवाद चौधरी को अगवा करने वालों के खिलाफ पर्चा दर्ज करवाया जाएगा। इलेक्शन कमीशन अदालत है, ना ही ट्रिब्यूनल। इलेक्शन कमीशन मशरकी पाकिस्तान वाला इलेक्शन कमीशन बनने की कोशिश न करे। चौधरी परवेज इलाही का फवाद चौधरी के भाई फैसल चौधरी को टेलीफोन। गिरफ्तारी के हवाले से बयान पर फवाद चौधरी के अहल खाना से माजरत की। फवाद चौधरी और उनके ख़ानदान से वर्षों पर मुहित नहायत एहतराम और अकीदत का रिश्ता है। परवेज इलाही ने कहा कि कल नादानिसा तौर पर बयान दे दिया है। हीरो बनकर फवाद चौधरी को छुड़ाने की नाकाम कोशिश भी महंगी पड़ गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरूख हबीब के खिलाफ डकैती और कार सरकार में मुदाखलत के इल्जाम में मुकदमा दर्ज किया गया।
साबिक वजीर ममलिकत फारूक हबीब के खिलाफ शेखपुरा में मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा वफाकी पुलिस के ऑफिसर अदिल शौकत की मुद्दयत में दर्ज हुआ। मुकदमे में डकैती और मुलजिम को छुड़ाने की दफात शामिल हैं। मुकदमे में कहा गया है कि मुलजिम फवाद चौधरी को सफरी रिमांड पर लेकर इस्लामाबाद रवाना हुए। कालाशाह काकू टोल प्लाजा पर कुछ लोगों ने एंट्री पॉइंट्स पर गाड़ियां लगाकर रास्ता रोक लिया। कुछ अफराद ने पुलिस एहलकार की यूनिफॉर्म फाड़ दी, वायरलेस सेट छीन लिया। पीटीआई के साबिक एमएनए फारूक हबीब उन लोगों को लीड कर रहे थे। पीटीआई रहनुमा फारूक हबीब ने खुद के खिलाफ दर्ज की गई एफआईआर को बहुत ही माठी कहानी करार दे दिया। उन्होंने कहा कि दर्जनों बंदूकों वाले तरबियत याफ्ता पुलिस वालों से नहते अकेले फारूक हबीब ने डकैती कर ली और उनकी वर्दियां भी फाड़ दी। एफआईआर का मतन वैसे बहुत ही माठी कहानी बनाई है। मैंने तो वैसे बगैर नंबर प्लेट काले वीगो को रोका था। अदालती अहकामात बताने के लिए ये पुलिस के साथ डकैती कहां से आ गई। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद ने पीटीआई चेयरमैन इमरान खान पर एक और हमले की मंसूबाबंदी किए जाने का इंकशाफ कर दिया। बोले पहले भी इमरान खान को जहर देने की कोशिश की गई। जरदारी ने इमरान खान की जान लेने की कोशिश की। इमरान खान की टांग 10 से 15 रोज में ठीक हो जाएगी। आसिफ जरदारी ने दहशतगर्दों का ग्रुप एंगेज किया है ताकि एक और जान लेने का हमला इमरान खान पर किया जाए। 10-15 दिन में उनकी टांग ठीक जाएगी। मैंने उनसे कहा कि आप निकलें बाहर, क्योंकि पीटीआई इमरान खान का नाम है और मैं इमरान खान के साथ हूँ। 265 रुपए 67 रुपए का डॉलर है, ये 70 हो जाएगा कल तक, और शायद 30 तारीख तक ये 80 रुपए हो जाए। कहाँ जाएगी ये कौम? ये खुद ब खुद ही बाहर निकलने जा रही है। इमरान खान को गिरफ्तार करके आप उसकी खिदमत करोगे। बेवकूफ़ो बेवकूफ़ो बेवकूफ़ो, इमरान खान को गिरफ्तार करके तुम उसकी पार्टी की मजीद ज्यादा खिदमत करोगे। लड़ाई दूल्हा और दुल्हन की है। सियासी दुल्हन आने वाली है। जो सियासी दूल्हा है वो बिलावल दौरों पे है। हर आदमी चाहता है कि उसकी औलाद आगे बढ़े, गरीब जो है मर जाए भूख से प्यास से। डेप्यूटी एडमिनिस्ट्रेटर वक्फ अमलाक बोर्ड रावलपिंडी आसिफ खान ने कहा कि लाल हवेली को आज ही वाहगुजार करवाया जाएगा। वक्फ अमलाक के अमले को पुलिस की मामलत हासिल होगी। लाल हवेली वाहगुजार कराने के दौरान मुजाहमत की तो मुकदमा दर्ज करेंगे। शेख रशीद और शेख सदीक की जमा करवाई की दस्तावेजात की इंक्वायरी कर रहे हैं। शेख रशीद और शेख सदीक की फराहम करदा दस्तावेजात मुकम्मल नहीं हैं। ज़राए के मुताबिक मतरूका वक्फ अमलाक ने FIA से भी मदद तलब कर ली है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली अमीन गंडापुर की मुबैना ऑडियो लीक हो गई, जिसमें वो एक शख्स से हुकूमत की जानिब से फंड रिलीज होने के बाद अपने हिस्से का मुतालबा कर रहे हैं। मुबैना ऑडियो में सुना जा सकता है कि PTI के रहनुमा अली अमीन गंडापुर इम्तियाज नामी शख्स के साथ टेलीफोन पर बातचीत का आगाज इम्तियाज भाई खैरदा से करते हैं। इसके बाद इम्तियाज ने जवाब में कहा, क्या हाल है सर, ठीक ठाक खैरियत है जी। मुझे कुछ भी नहीं भेजा आप लोगों ने यार। रिलीज में जी ये जो पिछली रिलीज हुई उसमें तो हुई है, अभी कोई रिलीज तो नहीं हुई। अभी तो रिलीज में आई कुछ भी नहीं भेजा यार। सर जी आपके कहने पे हमने तो उसमें 16 करोड़ रुपए आपको भिजवाए हैं। अभी जो पिछले हफ्ते रिलीज हुई है 16 करोड़ रुपए, अभी नई रिलीज नहीं हुई। 16 रुपए मेरे कितने हैं ना? 16 करोड़ रुपए अभी मैं आपको वो मैं लड़के को कहता हूँ अभी लतीफ को आपको भिजवा देते हैं। 16 करोड़ आपके अकेले हुए और किसी के भी नहीं हुए, वो आपके पैसे हैं सारे। ठीक है। और दूसरा मैंने कहा एक और केस हमारा गया हुआ है, फाइनेंस के पास 25 करोड़ दे रहा है। 25 करोड़ CM साहब का है। अच्छा सर, फाइनेंस उसने बुलाया था, तुम उसे जाकर मिल लेना। उनपे ये था कि ये अनस्टैंड पैसे पड़े थे रिलीफ वाले, तो CM साहब ने कहा था उसको कि ये बिहार वाले DG के अकाउंट में, इनको रिलीफ से क्लोज करो, अपने अकाउंट में लाओ फाइनेंस की, और 25 करोड़ रुपया सवाल भेज दो मेरे हल्के में FGG में, और 25 करोड़ रिलीफ भेज दो अली अमीन को डीहान में। नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज लंदन से दुबई पहुंच चुकी हैं। एक रोज़ दुबई में क़याम के बाद हफ्ते की शाम लाहौर पहुंचेंगी। मरीम नवाज अब चीफ ऑर्गेनाइजर की हैसियत से इंतखाबी मुहिम में पेश रहने के साथ पार्टी को भी मुनज़्ज़म करेंगी। मरीम नवाज के वतन वापसी के लिए नून लीग ने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। हर MPA और MNA 1000 कारकुनान को लेकर एयरपोर्ट पहुंचेगा। मरीम नवाज के वतन वापसी के मौका पर शहर को इस्तकबालिया बैनर्स और पोस्टर से सजाने का आगाज़ कर दिया गया।
آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز لندن سے دبئی پہنچ گئی ہیں۔ ایک روز دبئی میں قیام کے بعد ہفتے کی شام لاہور پہنچیں گے۔ بات کریں گے ڈالر کی اونچی اڑان کے بارے میں۔ روپے کی تاریخی بے قدری، امریکی کرنسی بلند ترین سطح پر۔ انٹر بینک میں ڈالر 262 روپے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں 265 روپے پر ٹریڈنگ جاری۔ ملکی قرضوں میں 39,000 ارب کا اضافہ ہو گیا۔ مرض بڑھتا گیا جوں دوا کی مرض کی تشخیص اور دوائی کے استعمال کے ساتھ ہی انفیکشن۔ ڈالر ریٹ پر لگی ای کیپ ختم کیا ہوئی پاکستانی روپے کی ہی سختی آ گئی۔ ڈالر کا روپے کو دھوبی پٹکا، امریکی کرنسی کی اونچی اڑان، روپیہ ہوا ہلکا۔ کاروباری ہفتے کے 5ویں اور آخری روز ڈالر پاکستانی روپے کے مقابلے میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا۔ انٹر بینک میں 6 روپے 67 پیسے اضافے کے ایک ساتھ ایک ڈالر 262 روپے پر پہنچ گیا۔ 2 روز میں انٹر بینک میں ڈالر 31 روپے 11 پیسے مہنگا ہو چکا۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 8 روپے اضافے کے ساتھ 265 روپے میں فروخت ہوتا رہا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی 2 دنوں میں ڈالر 24 روپے 50 پیسے مہنگا ہوا۔ امریکی کرنسی کی نان سٹاپ اونچی پرواز کے باعث صرف 2 روز میں قرضوں کے بوجھ میں 3,950 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ IMF کی ہدایت پر حکومت کی جانب سے ڈالر کی کیپنگ ختم ہونے سے ڈالر کی قیمت مسلسل آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ ادھر فوریکس ایسوسی ایشن آف پاکستان کے چیئرمین ملک بوستان کہتے ہیں کہ ڈالر کی قیمت کو روکنے کے لیے لگایا گیا کیپ ہٹا دیا گیا۔ ڈالر کو فری فلوٹ کرنے سے اس کی قیمت میں یکمشت بڑا اضافہ دیکھا گیا، تاہم اس سے بلیک مارکیٹ کا خاتمہ ہوگا۔ بینک میں بھی ہوتا تھا لیکن اتنا لمبا نہیں ہوتا تھا کیونکہ کل 231 تھا اور آج 200 تقریباً 55 کے قریب ہوئے۔ 24 روپے کا بہت بڑا اضافہ ہے۔ یہ واقعی اتنے ایک دم کبھی بھی نہیں ہوا۔ 10 روپے 5 روپے تو ہوتا رہا ہے، لیکن آج اس نے دونوں ہر چیز لائف ٹائم بنائی ہے۔ اور اس کا میں سمجھتا ہوں جو کہ ڈالر کے جن کو ہم نے بوتل میں بند کر کے کیپ لگا دی تھا، وہ جن جو ہے بوتل کو توڑنے کی کوشش کر رہا تھا، ہم نے اس کو کیپ ہٹا دیتے ہیں۔ انٹرسٹ آف کنٹری وہ ہم نے ہٹایا ہے۔ اس طرح ڈالر امپورٹ کرنے کی ہمیں اجازت نہیں تھی اور بینک میں ہمارے ڈالر جو اکاؤنٹوں میں تھے وہ بھی نہیں دے رہے تھے۔ بجلی کی بندش، غیر ملکی زر مبادلہ کی کمی، پاکستانی معیشت پر ڈوبنے کے خدشات منڈلا رہے ہیں۔ فائنینشل ٹائمز نے خطرے کی گھنٹی بجاتی ہے۔ غیر یقینی سیاسی صورتحال سے معیشت متاثر، بجلی کی بندش، غیر ملکی زر مبادلہ کی شدید کمی سے کاروبار چلانا مشکل۔ فائنینشل ٹائمز نے بتا دیا پاکستانی معیشت پر ڈوبنے کے خدشات منڈلا رہے ہیں۔ برطانوی جریدے کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کی بندرگاہوں پر درآمدی اشیاء سے بھرے کنٹینر جمع ہو رہے ہیں۔ برآمد کنندگان ڈالر حاصل کرنے میں ناکامی کی وجہ سے ادائیگیاں نہیں کر پا رہے۔ ٹیکسٹائل سمیت مختلف فیکٹریاں خام مال کی کمی اور توانائی کے مسائل کی وجہ سے بند ہو رہی ہیں۔ حکام بڑھتے ہوئے بحران سے بچنے اور IMF کا پروگرام بحال کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ IMF مشن 31 جنوری سے 9 فروری تک پاکستان کا دورہ کرے گا۔ 9ویں اقتصادی جائزے پر اعلیٰ پاکستانی حکام سے ملاقاتیں ہوں گی۔ ذرائع کے مطابق IMF وقت سیلاب کے بعد پیدا شدہ صورتحال، پاکستان کے معاشی اہداف اور توانائی کے شعبوں میں گردشی قرضوں کا جائزہ لے گا۔ مذاکرات کامیاب ہوئے تو $1 ارب کی قسط پاکستان کو فراہم کی جا سکتی ہے۔ وزارت خزانہ نے مشن کو پاکستان دورے کی درخواست کی تھی۔ اور آپ کو بتائیں پشاور کے شہری پہلے ہی گیس اور بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے پریشان تھے، مگر گزشتہ دنوں بجلی کے بریک ڈاؤن کے بعد شہر میں بجلی کا نظام شدید متاثر ہوا ہے۔ سارا دن بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ سے کاروباری حضرات سمیت گھریلو صارفین بھی مشکلات سے دوچار نظر آتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں عدنان شاہد سے۔ عدنان، کیا صورتحال ہے پشاور میں؟ جی بالکل، دیکھیں پشاور کے شہری پہلے ہی مہنگائی، لوڈ شیڈنگ اور گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے پریشان تھے، تاہم اب بجلی کا جو مسئلہ ہے وہ پشاور شہر میں سنگین مسئلہ جو ہے اس نے اختیار کر رکھا ہے۔ اس وقت میں ایسا کچھ شہری موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ سر، کیا کہیں گے؟ بجلی کا مسئلہ، بریک ڈاؤن تھا، سارا دن بجلی نہیں تھی، مگر اس کے بعد کس طرح شدت اختیار کر لی ہے بجلی نے؟ بجلی نے پہلے تو یہ بولا کہ پورے پاکستان میں بریک ڈاؤن ہے، تو ہم خاموش ہو گئے۔ وہ ختم ہو گیا تو ابھی روزانہ 8 ساڑھے 8 بجے چلا جاتا ہے بجلی، 4 بجے آتا ہے اور پھر شام کو پھر 7 بجے پتہ نہیں پھر چلا جاتا ہے۔
بالکل جیسے کہ آپ نے شہری کی بات سنی، شہری جو ہیں وہ کافی پریشان نظر آ رہے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ متعدد بار وابڈہ حکام کو جو ہے وہ کالز کر کے پوچھا بھی گیا، تاہم وہ بھی سنوائی کرنے سے جو ہیں وہ قاصر دکھائی دے رہے ہیں. دوسری جانب پیسکو حکام کا یہ کہنا ہے کہ بجلی کا جب بریک ڈاؤن آیا تھا تو تربیلا ڈیم اور ورسک ڈیم کے مقام پر جو ہے وہ فنی خرابی آئی تھی، تاہم اس پر ابھی بھی مرمتی کام جو ہے وہ جاری ہے، جس کی وجہ سے جو بجلی کی غیر اعلانیہ عدنان بہت شکریہ. کرک پولیس نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تینوں تحصیلوں میں سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن کیا. اس دوران 28 انتہائی مطلوب اشتہاریوں سمیت 60 افراد کو حراست میں لے لیا گیا. گرفتار اشتہاری قتل، اغوا، بھتہ خوری اور سنگین جرائم میں مطلوب تھے. لاہور میں زمان پارک کے باہر سیاسی شو جاری. کارکنان کی جانب عمران خان کی رہائش گاہ کے باہر نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے. تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کریں گے نبیل نقوی. نبیل بتائے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اس وقت؟ بالکل لاہور کے زمان پارک کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے ہاں جی بالکل لاہور کے زمان پارک کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی بڑی تعداد اس وقت موجود ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ دور دراز کے شہروں سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جو ہے مسلسل شروع ہوا ہے. یہاں پہ خیمہ بستی جو ہے وہ قائم ہو گئی ہے. لوگ دور دراز کے علاقوں سے یہاں آئے ہوئے ہیں. پارٹی ترانے یہاں چلائے جا رہے ہیں، نعرے بازی یہاں پہ شدید جو ہے وہ کی جا رہی ہے. خاص طور پہ پارٹی پرچم کی جائے یہاں پہ ہم لوگوں کو بہار بھی نظر آ رہی ہے. عمران خان کے حق میں بھی یہاں پہ ہم لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ نعرے بازی ہو رہی ہے. مرد، عورت و خواتین، بچوں کی بڑی تعداد ہم لوگوں کو یہاں پہ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا آج جب قائدین کی آمد کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جمعے کی نماز کے بعد جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. خاص طور پہ بات کی جائے تو حکومت وقت خلاف یہاں پہ جو ہے شدید نعرے بازی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور عمران خان کے حق میں بھی یہاں پہ نعرے بازی مسلسل جو وہ ہو رہی ہے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جمعے کی نماز کے بعد جہاں ٹھیک نبیل، بہت شکریہ تفصیلات دینے کے لیے. خواتین کو بہترین اور محفوظ سفری سہولیات فراہم کرنے کا عزم. سندھ حکومت کراچی میں اسپیشل پنک بسیں چلائے گی، جس سے ملازمت پیشہ خواتین کے لیے سفر کرنا مزید آسان ہو جائے گا. محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کا اہم اعلان. کراچی میں خواتین کے لیے پنک پیپلز بس سروس چلانے کا فیصلہ. پنک پیپلز بس سروس چلانے کا فیصلہ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں کیا گیا. وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ کراچی میں نارنجی، سرخ اور سفید کے بعد اب خواتین کے لیے گلابی بس سروس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، اور 1 فروری سے پنک پیپلز بس سروس کا آغاز کیا جائے گا، جس کے پہلے روٹ کے لیے ماڈل کالونی شارع فیصل سے ٹاور تک کے روٹ کا انتخاب کیا گیا ہے. پنک بس سروس دفتری اوقات میں صبح اور شام کے اوقات میں ہر 20 منٹ بعد چلے گی، جبکہ معمول کے اوقات میں ہر 1 گھنٹے کے بعد ایک پنک بس چلے گی. اجلاس میں سکھر، لاڑکانہ اور حیدرآباد میں پیپلز بس سروس کے آپریشنز اور کراچی میں روٹ نمبر 4، 5، 6 اور 7 کے آغاز کا جائزہ لیا گیا. شرجیل انعام میمن نے کہا کہ کراچی کے روٹ 4، 5، 6 اور 7 پر جلد از جلد بسیں چلانی ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ شہریوں کو جدید پبلک ٹرانسپورٹ کی سہولت میسر آ سکے. کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈلائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سچ نیوز.